अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम सना ज़हीर है, मेरा चैनल है सेंसा बी यूनिक। मैं हूं ज़हीर आलम। आप प्रोग्राम देख रहे हैं नुक्ते नज़र। देखिएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम सना ज़हीर है और आप मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं नुक्ता नज़र। इलेक्शन 2024 के दिन करीब आते जा रहे हैं। लोगों की तवक्कुआत और उम्मीदें जो है वो कौन सी पार्टी पूरा करेगी और कौन सी पार्टी जो है वो हुकूमत बनाने में कामयाब होगी। इलेक्शन 2024 के सिलसिले में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तज्जियाकार मोहम्मद ज़हीर आलम साहब। वेलकम टू आवर शो सर। थैंक यू। अच्छा, मेरा इनसे पहला सवाल तो ये है कि पीपल्स पार्टी ने अपना मंशूर पेश किया हफ्ते वाले दिन, प्रॉपरली एक पूरी बुकलेट है। फिर नून लीग का मंशूर भी हफ्ते वाले दिन ही जो है वो मंजर आम पे आया। अब जो नून लीग के हम मंशूर को अगर हम देखें और उनका स्लोगन देखें कि हुकूमत को नवाज दो, तो इस मंशूर के बारे में आपकी क्या राय है, नून लीग का मंशूर और स्लोगन के हवाले से? आजकल हर तरफ मंशूर ही मंशूर हो रहा है। मुख्तलिफ जमातों के मंशूर आ चुके हैं, हत्ता कि आखिरी जमात का भी आ गया। हमारा इस वक्त मौजू है नून लीग का मंशूर। ये गुज़िश्ता मंशूरों से बेहतर है और इसमें अवामी ख्वाहिशात का ख्याल रखा गया है। अब जहाँ तक कि इसके तफसीली जायजे की बात है तो उसमें बहुत सी बातें ऐसी हैं जिसके लिए वक्त जो है वो इसमें महदूद है। और इसके स्लोगन के हवाले से जो है हुकूमत को असल नवाज। में ये स्लोगन जो है ये खुद नून लीग के जलसों में ही वाज़ेह हुआ कि वो इस स्लोगन में क्या कहना चाह रहे हैं। अवाम पे ये स्लोगन अभी तक के वाज़ेह नहीं हो चुका। अच्छा, ये जो हम नून लीग का मंशूर देख रहे हैं, इसमें जो 1.5 लाख मेगावाट बिजली की बात की गई है और बिजली 200 यूनिट मुफ्त की बात की गई है, क्योंकि पीपल्स पार्टी का भी यही मंशूर है कि हम इतने 200 यूनिट मुफ्त देंगे, 300 यूनिट मुफ्त देंगे। अब ये जो वादे किए जा रहे हैं, आपके ख्याल में इसमें कितना वक्त दरकार है और ये मुस्तकिल बुनियादों पर ये जो वादे हैं, ये कितना जो है वो बेहतर तौर आवाम को रिलीफ देंगे? जी। सबसे पहली बात ये है कि बिजली एक हॉट टॉपिक है और बिल से भी हॉट टॉपिक है, बिजली के बढ़ते हुए बिल। बढ़ते हुए बिल। अब एक बात ये भी देखना है कि हमारे मुल्क में बिजली कितनी है। इस वक्त बिजली की ज़रूरत के मुताबिक है, लेकिन उसके रेट जो हैं वो ज़्यादा हैं। अब इसी सिलसिले में जब कोई कहता है मैं 300 यूनिट दूंगा, तो वो क्या इजाफी यूनिट बनाएगा या जो एक्साइटिंग यूनिट है उन पे रेट कम करेगा। और फिर पहली बात, दूसरी बात ये कि ये वो आवाम को देना एक मेहनत तलब काम है। एक 2-3 साल में जाके आवाम तक के बिजली पहुंचेगी। उस वक्त तक के आवाम क्या 200 यूनिट या 300 यूनिट इस्तेमाल नहीं करेंगे, या अगर करेंगे तो उसका बिल कौन देगा। यानी ये प्रोसेस में भी टाइम लगेगा, ये इतनी कम जल्दी। हाँ, कम से कम 3 साल लगेंगे। और फिर उसके लिए सरमाया कहाँ से आएगा। मौजूदा सरमाए को उसको टच किए बगैर आप इजाफी वसाइल कहाँ से लाएंगे। लोन लेंगे या अपने कौमी कंसोर्शियम बनाएंगे या जमात की सतह पे आप लोगों को इकट्ठा करके इसके लिए सरमाया मुहैया करेंगे। क्योंकि ऑलरेडी हम इतने लॉस में हैं, इतनी मुश्किलात में घिरे हुए हैं, ऐसे में जो अमाउंट मुख्तस है उसको कैसे हटा सकते हैं। अच्छा, नून लीग के मंशूर की बात की जाए, उसमें बेरोजगारी के खात्मे की बात की गई है, जॉब्स क्रिएट करने की बात की गई है। इसके अलावा अगर हम देखें तो नौजवान को एम्पावर करने की बात की गई है, आईटी पार्क्स बनाने की बात है और स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी के कयाम की बात की जा रही है। तो जो नून लीग का जो वोटर है, नौजवान वोटर जो उनसे नाराज हो गया है, तो क्या ये जो इकदाम जो मंशूर में शामिल किए गए हैं, उसके बाद क्या नौजवान वोटर्स को अट्रैक्ट कर सकेंगे, अपने पास ला सकेंगे इन मंशूर की बुनियाद पे? बात यह है कि हमारे जदीद सियासतदानों ने नौजवानों को नज़रअंदाज किया। अगर आप माजी में जाएं तो हमारे पास अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, क़ायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह का अगर तर्ज अमल देखा जाए तो वो पेशावर यूनिवर्सिटी कई दफ़ा गए और उन्होंने नौजवानों को बहुत अहमियत दी
اور ان کے بہت سے اقوال ہیں نوجوانوں کے سلسلے میں، لیکن یہ جدید جتنے بھی لیڈر آئے انہوں نے نوجوانوں کو نظر انداز کیا۔ اب جبکہ صورتحال ایسی ہے کہ نوجوان چاہتے ہیں کہ ان کو اہمیت دی جائے، ان کو تعلیم و تربیت مہیا کی جائے، ان کو فزیکل تربیت، ان کی صحت کے لیے مسائل حل کیے جائیں، تو اس صورت میں کچھ کام انہوں نے سوچا ہے مسلم لیگ نون نے کہ ان کو ہیلتھ یونیورسٹی بنائیں گے، وہ ان کے لیے اسپورٹس یونیورسٹی کا قیام ہوگا۔ ہاں، اسپورٹس یونیورسٹی، اور اسی طرح میڈیکل کالج بنانے کا پروگرام بنایا ہے، اسی طریقے سے دوسرے انجینئرنگ وغیرہ کالج بنانے کا پروگرام بنایا ہے، لیکن اس میں چونکہ ٹائم لگے گا تو اس وقت فوری حل کیا ہے اس کا، ان سب چیزوں کا فوری حل، تاکہ جب یہ 2-3 سال میں یہ چیزیں بن کے تیار ہوں تو اس وقت تک کے نوجوانوں کو کیسے مصروف رکھا جائے۔ اچھا، بجلی کے حوالے سے بات کی، سولر پارکس بنانے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے۔ پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور پاکستان میں جو پانی کے ذخائر ہیں جو کہے جا رہے ہیں موسمیاتی تبدیلیوں کے باعث وہ ناپید ہوتے جا رہے ہیں، بلکہ کہا جا رہا ہے 2 سال میں شاید پانی کی بہت شدید قلت کا سامنا کرنا پڑے۔ تو اب جو ڈیمز کے حوالے سے جو وہ سیاسی جماعتیں ہیں وہ اس سلسلے میں اس کو نظر انداز کیوں کرتی ہیں ڈیم کو؟ گزشتہ 30-40 سال میں جن لوگوں کی بھی حکومت رہی انہوں نے اس کو نظر انداز کیا۔ اس کے لیے نہ تو کوئی ڈیم اتھارٹی بنائی، نہ انہوں نے کوئی تھنک ٹینک بنایا کہ پانی کے مسائل ہوں گے، جبکہ ہمارے ہی آس پاس کے ملکوں نے 50s کے اینڈ میں جو اقوام متحدہ نے وارننگ دی تھی اس کے مطابق انہوں نے 50-60 سال میں کام کیا ہے، اور اب وہ ہم سے 3 گنا 4 گنا 10 گنا زیادہ واٹر اسٹوریج رکھتے ہیں۔ تو ہماری سیاسی جماعتوں کی یہ ایک سنگین اور فاحش غلطی ہے کہ جب ان کی حکومتیں رہیں تو انہوں نے پانی کو ذخیرہ کرنے کے لیے کوئی مناسب انتظام نہیں کیا، اور جو منصوبے ان کے آنے سے پہلے سے وجود رکھتے تھے یا ان کے اوپر کام ہو چکا تھا ان کو اپنے مینیفیسٹو میں شامل نہیں کیا۔ اب کرنا چاہیے، یعنی حکومت کو اس پہ سب سے پہلا جو ہے وہ اب کرنا چاہیے، جیسے کہ ابھی گزشتہ حکومت میں ڈیم سے کافی توجہ دی گئی تھی، تو ہماری حکومت کو اب جو آنے والی ہے اس کو یہ چاہیے کہ وہ ان منصوبوں کو جاری رکھے اور ان کے لیے وسائل بڑی تیزی سے مہیا کرے، اور جن ملکوں سے معاہدے ہیں اس کی تعمیر کے سلسلے میں ان کو انٹیکٹ رکھیں۔ صحیح۔ اچھا، ہم تعلیم کے حوالے سے بات کریں گے۔ نون لیگ کے منشور میں جو تعلیم کا ہے کہ شام کے اسکولوں کا آغاز جو کہ پہلے ہوتا تھا شام کے اسکولوں کا، اور دانش اسکول کا بھی ان کا ایک پروگرام تھا جو پہلے ہوتا تھا، تو اب اس پروگرام کو دوبارہ سے سٹارٹ کرنا، شام کے اسکولوں کی طرف آنا، تو ایجوکیشن کے پوائنٹ آف ویو سے آپ کا کیا تجربہ کہتا ہے؟ پچھلے ادوار میں جو ہوتا رہا ہے تو اس کے حساب سے ایجوکیشن کے معیار کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، پچھلے ادوار میں جب تعلیمی ادارے کم تھے تو ان میں شام کی شفٹیں شروع کی گئیں، اس کے بعد جوں جوں وسائل بڑھتے گئے اس میں بہت سی اسکیمیں آئیں، گورنمنٹ اسکیمیں بھی، اور جیسے انہوں نے دانش اسکول اسٹارٹ کیا تھا، صحیح۔ اور اسی طرح گورنمنٹ اسکول اپنی جگہ پہ قائم رہے، ان میں سہولتوں کا تھوڑا بہت اضافہ ہوا، لیکن جو اس وقت 2.5 کروڑ بچہ ملک میں اسکول نہیں جاتا ہے، اس کے لیے ہمیں بہت جلد اور تیز انتظامات کرنے پڑیں گے، جس طرح کے سری لنکا میں کیے گئے تھے تعلیم عام کرنے کے لیے۔ ہمیں ان اقدامات کو فالو کرنا پڑے گا، اور لوگوں کو ساتھ ساتھ آگاہی بھی دینا پڑے گی کہ آپ اگر بچوں کو نہیں اسکول بھیجیں گے اور نہیں ان کی تعلیم و تربیت پہ توجہ دیں گے تو آئندہ آنے والے 10-15 سالوں میں آپ کی حیثیت، آپ کا وقار جو ہے وہ آئندہ آنے والی دنیا میں کم ہو جائے گا۔ اس لیے تعلیم جو کچھ دیتی ہے اس میں ہمارے
अरबाब इक़्तिदार को बहुत सोच समझ कर और तेज़ तरीन एक्शन लेना पड़ेंगे ताकि ये जो 59 कहते हैं मगर है नहीं 59, वो बढ़ के कम से कम इन्हीं के दौर हुकूमत में 70% पहुंच जाए, तो ये भी इनका एक बहुत बड़ा कारनामा होगा। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नून लीग के हवाले से हमने बात की, उनके मंशूर के हवाले से बात की, जो उनके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो हमने डिस्कस किए। इसके अलावा भी उनके मंशूर में औरतों को भी जो खुद किफ़ालत देने का प्रोग्राम है, किसानों के प्रोग्राम हैं, और भी बहुत सारे प्रोग्राम हैं, लेकिन जो हमने आज डिस्कस किए थे वो उनके चीदा चीदा नुकात थे जिस पे हमने बात की है। और आप जो है वोट डालने ज़रूर जाइएगा और अपनी जो आपके ख्याल में जो बेहतरीन जमात है उसको वोट दें ताकि पाकिस्तान का मुस्तकबिल बेहतर हो सके। इसी पैगाम के साथ मुझे इजाज़त दीजिएगा और देखते रहिएगा मेरा प्रोग्राम नुक्ता नज़र। अल्लाह हाफ़िज़। मेरा नाम सना ज़हीर है, मेरा चैनल है सेंसा बी यूनिक। मैं हूं ज़हीर आलम, आप प्रोग्राम देख रहे हैं नुक्ता नज़र। देखिएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा।